इससे इसकी खुशबू पड़ जाएगी। ये हमने भूख लिया और बहुत अच्छी खुशबू थी। और अगर आप रोटी के लिए बना रहे हैं तो इसको ये देखें ना भाई, today I am with another very delicious and healthy recipe which is known as red bean masala, or locally it is called lobia masala, and in South Asia this item is called rajma. This is very healthy recipe and it is a big source of proteins, and we should use this item off and on in our daily foods, and it's healthy for especially for children. So let's start. आज हम आपके लिए बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी लेके आए हैं, और इसको कहते हैं लोबिया मसाला। लोबिया कई किस्म के होते हैं, वाइट लोबिया भी होता है, रेड लोबिया भी होता है, रेड लोबिया की भी दो तीन किस्में होती हैं शेड के हिसाब से, लेकिन ये प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है, हमें इसको मुख्तलिफ अंदाज़ में अपनी खुराक में शामिल रखना चाहिए। तो आज मैं जो रेसिपी आपको बताने जा रहा हूँ वो है रेड लोबिया मसाला, और इसमें क्या क्या इन्ग्रीडियंट्स हैं, क्या इसमें अज्जा इस्तेमाल होंगे मैं आपको बताता हूँ। इसमें हम रूटीन की वही चीज़ें इस्तेमाल करेंगे। इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट होगा 2 टेबलस्पून, फिर रेड चिली पाउडर, ये धनिया कोरिएंडर पाउडर, ये टर्मेरिक हल्दी पाउडर तकरीबन 1/2 टीस्पून, और ये सफ़ेद ज़ीरा क्यूमिन्स, ये रेड चिली फ्लेक्स हैं ये 1/2 टेबलस्पून, ये पिंक सॉल्ट है, सॉल्ट आप कोई भी यूज़ करते हैं घर में जो आप यूज़ करती हैं, तो मैं आजकल पिंक सॉल्ट यूज़ कर रहा हूँ, ये बहुत बेहतर होता है तो मैं उसको ये इस्तेमाल करूँगा। और इसके अलावा ये दालचीनी है, और ये जो है फूल हैं और बादियां जिसको कहते हैं, और ये जो है ये गरम मसाला पाउडर है। इसमें हम 1 कप तकरीबन दही यूज़ करेंगे अच्छी गाढ़ी वाली, और 3 से 4 टमाटर इसमें जाएंगे। बाकी गार्निशिंग के लिए ऊपर हम ये ग्रीन चिलीज़ लेंगे, हरा धनिया कोरिएंडर्स लेंगे, और लेमन थोड़ा सा डालेंगे। बचत के लिए हमने ऑलरेडी जो ये रेड बीन्स थे इसको बॉयल कर लिया, तकरीबन 1/2 kg रेड बीन्स हैं बॉयल हम स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले हम ऑयल यूज़ करेंगे तकरीबन 1/2 कप हमने ऑयल लिया, थोड़ा सा इसको हम गर्म करके इसमें हमने 2 दरमियाने प्याज जो है ना छोटे छोटे स्लाइस कर लिए हैं, आप इसको फ्राई करके ग्राइंड करके भी प्याज लिया, और इसको हम इसमें डाल देते हैं। हो रहा है रेड हो रहा है, इतनी देर में हम अपने जो हमने 3-4 टमाटर लिए थे इसको छोटे छोटे पीसीज में कर लेते हैं, जितने छोटे पीस होंगे उतना अच्छा इसका पेस्ट बनेगा और इसका मसाले में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। इस तरह का आपको नज़र आ रहा है ये लाइट ब्राउन हो गया, अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालते हैं, तकरीबन 1.5 से 2 चम्मच जो है अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें जाएगा। इसको ज़रा सा भून के फिर हम इसमें बाकी चीज़ें डाल देंगे। अब हम इसमें डालते हैं ये हमने जो टमाटर थे छोटे छोटे पीसीज में काट लिया, इसको हम टमाटर डालते हैं। जी नाज़रीन, हमने हमारा मसाला तकरीबन तैयार है, हमने प्याज फ्राई कर लिया, उसमें हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला और उसमें हमने दही डाल लिया। अब हम बारी आई है मसालों की, अब हम इसमें मसाला डालते हैं। हमने लिया है तकरीबन 1 टेबलस्पून रेड चिलीज़, ये कोरिएंडर पाउडर है, धनिया पाउडर ये हम डालेंगे, ये 1/2 टेबलस्पून जो है ये हल्दी पाउडर है, ये बादियान, ये दालचीनी, ये लौंग, ये नमक पिंक सॉल्ट जो था हमारा 1 टेबल स्पून, दरदर सा कूट लेते हैं, इससे इसकी खुशबू पड़ जाएगी। ये हमने कूट लिया और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसकी।
یہ دیکھیں مسالہ بہت اچھا سا اس میں اسمیل خوشبو اٹھ رہی ہے اور بس یہی مسالے کی تیاری ہے باقی لوبیا ہمارا بوائلڈ تیار ہے بہت گل گیا ہے اور اب ہم اس میں یہ دہی ڈالتے ہیں ایک پیالی دہی حساب سے کہ آپ چاول کے لیے بنا رہے ہیں وائٹ رائس کے لیے بنا رہے ہیں اور چپاتی کے لیے بنا رہے ہیں اگر چاول کے لیے بنا رہے ہیں تو تھوڑا سا ہم اس کو پتلا رکھتے ہیں اور اگر آپ روٹی کے لیے بنا رہے ہیں تو اس کا گریوی جو ہے نا تھوڑی گاڑھی کرتے ہیں تو اب ہم تھوڑے سا اس میں پانی مکس کر لیتے ہیں اور ساتھ میں ہم یہ دو ثابت مرچیں بھی ہیں اس کے ہم نے چیرا لگا دیا اور اس میں ہم ڈال دیتے ہیں باقی کچھ مرچیں ہم اوپر سے ڈالیں گے ناظرین ہمارا بہت ہی زبردست مسالہ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا تیار ہو گیا ہے آئل بھی الگ ہو گیا ہے اور مسالے کو اچھی طرح ہم نے مون لیا ہے اور اس کی گریوی بھی ہم نے اپنے ساتھ تیار کر لی ہے یہ جو میں بنا رہا ہوں یہ روٹی کے حساب سے بنایا ہے میں نے اور آپ چاول کے لیے بھی بنا سکتے ہیں بہت ٹیسٹی ہوتا ہے اب ہم اس میں لوبیا مکس کریں گے اس میں بھی تھوڑا سا دیکھیں اس کا پانی ہے وہ ہم اس میں ڈال دیں گے یہ دیکھیں ناظرین یہ ہم نے لوبیا اس میں مکس کر دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کی لوبیا ناظرین یہ بالکل تیار ہے گلا ہوا ہے اور شاید آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا ہم یہاں پر دکھا دیتے ہیں یہ دیکھیں اس کی یہ فارم ہے یہ اس طرح اتنا ہاتھ میں اگر ہم اسے دبائیں تو یہ بالکل حلوہ کی طرح نرم ہے اب ہم نے صرف 5 سے 10 منٹ اس کو مسالے کے ساتھ اس کو بھوننا ہے اور یہ ہماری ڈش تیار ہے بڑی خوبصورت سی اور بڑی ہیلدی ڈش جو ہے یہ لوبیا ریڈ بین مسالہ جو ہے یہ ہمارا تیار ہے تو بس اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرنے لگے ہیں لیکن ڈش آؤٹ کرنے سے پہلے ہم اس میں گرم مسالہ تقریباً 1 ٹی اسپون جو ہے اس میں ڈالتے ہیں تاکہ اور اس میں ذرا خوشبو پیدا ہو جائے اور اچھی سی اس میں اروما اس کا اچھا سا آئے جی ناظرین اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرنے لگے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ہم ناظرین اب اس کو ہم ڈش آؤٹ کرنے لگے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ناظرین ہم ڈش آؤٹ کر لی ہے اب ہم اسے کوریانڈر سے گرین کوریانڈر سے اس کو گارنش کرتے ہیں اور اوپر سے تھوڑی سی ہم گرین چلیز بھی ڈال لیتے ہیں جی ناظرین آج کی ہماری یہ ریڈ بین مسالہ تیار ہے بہت مزیدار بنا ہے اور مجھے نظر آ رہا ہے اور ہم نے ٹیسٹ بھی تھوڑا سا کیے ہیں بہت اچھا ٹیسٹ ہے بہت ہیلدی ڈش ہے تو میری آپ سے یہ ایک مخلصانہ مشورہ بھی ہوگا کہ آپ ریڈ بینس جو ہے اپنی روزمرہ خوراک کا حصہ بنائیں بچوں کو کھلائیں اور ایسے بچے جو گوشت شوق سے نہیں کھاتے میٹ کے شوقین نہیں ہیں نان جو ہیں ویجیٹیرین ہیں تو ان کے لیے یہ میٹ کا بہترین نعم البدل ہے پروٹین بہت زیادہ اس میں ہے اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ریسیپی بھی پسند آئی ہوگی ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں اپنی قیمتی آرا سے ہمیں نوازتے رہیں اور اگر آپ کو یہ ڈش اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں تو انشاءاللہ آئندہ ایک اور اچھی ریسیپی کے ساتھ ایک اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ